अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। मैं इस बात पे कन्विंस हूँ कि ये हुकूमत, मैं बहुत बड़ी बात कर रहा हूँ, मैं इस बात पे कन्विंस हूँ आप कि ये हुकूमत पाकिस्तान को तोड़ने के एजेंडे पे काम कर रही है। मैं इस बात पे दोबारा कह रहा हूँ, तीसरी बार कह रहा हूँ, मैं इस बात पे अब कन्विंस हूँ कि ये हुकूमत पाकिस्तान को तोड़ने के एजेंडे के ऊपर काम कर रही है। इनसे जो भी ये काम करवा रहा है वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है। ऐसी चीज़ें इस हुकूमत से करवाई गई हैं। 26 आईनी तरमीम के तहत क्या हुआ है? सारी अदालतें काजी फाइजों से भर दी गई हैं। काजी फाइजों से भर दी गई, उससे हुआ क्या है? पाकिस्तान के अंदर नफरत पैदा हुई है, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ नफरत पैदा हुई है, लोग कानून हाथ में ले रहे हैं, कत्ल गारत गरी बढ़ गई है, लोग अदालतों के अंदर अपने जिनसे उनकी दुश्मनी उनको कत्ल कर रहे हैं, जिनको अपने कातिल समझते हैं उनको अदालतों के अंदर कत्ल कर रहे हैं, अदालतों के बाहर कत्ल कर रहे हैं, कानून हाथ में ले रहे हैं। इससे नुकसान किसका हो रहा है? मुल्क का नुकसान हो रहा है, मुल्क कमजोर हो रहा है, लोगों का पूरी आपकी जुडिशरी से एतमाद उठ गया है। इससे नुकसान किसका हुआ है? पाकिस्तान का। फिर आप देखें कि ये अब जो करने जा रहे हैं, एक सेंसिटिव इलाका केपीके के अंदर जितनी कत्ल गारत गरी है, जितनी दहशत गर्दी है, वो वफाक की पॉलिसीज की वजह से है। केपीके तो नहीं फैसला करता कि अफगानिस्तान के साथ पॉलिसी क्या होनी चाहिए। ये फैसला केपीके का तो नहीं था कि आपने अमेरिका के लिए और कभी किसी और के लिए किराए का कातिल बन के और आपने अफगानिस्तान के अंदर कभी जिहाद करना है तो कभी आपने फसाद करना है। ये फैसला केपीके के लोगों का तो नहीं था, ये तो यहाँ इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों का फैसला था। और आज भी अफगानिस्तान की पॉलिसी डिसाइड यहाँ बैठे हुए लोग करते हैं। अली अमीन गंडापुर तो बार बार कह रहा है कि मुझे इजाज़त हो, मैं बात करता हूँ अफगानिस्तान से, क्योंकि अफगानिस्तान के साथ जो आपके मामलात ख़राब हैं उसकी वजह उसका नुकसान जो है वो केपीके उठाता है। और अभी भी आप देखें, अफगानिस्तान के अगर अंदर से दहशतगर्द आते हैं तो उसके आप भी खिलाफ हैं, मैं भी खिलाफ हूँ, हर पाकिस्तानी खिलाफ है। लेकिन अगर आप इस चक्कर में होंगे कि आप अमेरिका के हाथों किराए के कातिल बन के और अफगानिस्तान के अंदर कुछ करेंगे तो ये तो जस्टिफाइड नहीं है। फिर इसका बैकलैश पाकिस्तान भुगतेगा। अमेरिका से आप तो ले लेंगे डॉलर, आप ले लेंगे पैसा, वो पैसा आएगा एक बार पाकिस्तान, फिर पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बाहर चला जाएगा। किसी जजीरे में किसी के घर बन जाएंगे, किसी के लंदन में एवन फील्ड में फ्लैट्स बन जाएंगे, किसी का सरे महल बन जाएगा, किसी के स्विट्जरलैंड में पैसे चले जाएंगे, किसी के यूएई में के पैसे चले जाएंगे। भुगतेगा कौन? पाकिस्तान। भुगतेंगे कौन? पाकिस्तान के लोग। और सबसे ज्यादा कौन भुगतेगा? केपीके के लोग। अब आप कर क्या रहे हैं? दो चीजें। आपने पहले भी दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग लड़ी केपीके में, हम जब इमरान रियाज खान साहब उधर केपीके में थे सवात में, तो हम गए और शीरीज़ादा भाई के साथ, आपको पता है वो वहाँ के जर्नलिस्ट हैं, बड़े ज़बरदस्त और बड़ा उनका काम है वहाँ पे। उन्होंने जो हमें बताया, दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग आप उस वक्त जीते वो आप केपीके के मकामी लोगों की मदद से जीते, वो आप मकामी लोगों की मदद से जीते। अब आप उसके बाद जो जो आपकी पॉलिसीज रही हैं, लोग आपकी पॉलिसी से इत्तेफाक नहीं करते, लोग आपकी पॉलिसीज को उन इलाकों की तबाही का सबब समझते हैं, लोग आप पे एतमाद नहीं करते। लोग कहते हैं कि आप अमेरिका से डॉलर लेने के लिए नई जंग छेड़ने जा रहे हैं, लोगों को आप पे एतमाद ही नहीं है जब मकामी लोग ही आपके साथ नहीं है। मुझे एक शख्सियत ने बताया, बलूचिस्तान की एक शख्सियत ने, उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में फार्म 47 की हुकूमतें लाने की वजह से, और इस वक्त कहते हैं कि आज तक जितनी भी फार्म 47 की हुकूमतें लाई गई हैं इससे बदतरीन हुकूमत नहीं लाई गई, जिसका वज़ीर आला अपनी सीट हार गया, बिल्कुल वैसे जैसे पंजाब में हार गए, एक भी मेंबर मुंतखब नहीं है। भाई आप 19-20 कर सकते हैं, आप 18-20 कर सकते हैं, आप 2-20 नहीं कर सकते ना। ठीक है, एक जमात 40 सीटें जीत रही थी, आपने उसको 45 जितवा दी, 5 सीटें, आपने 50 जितवा दी, 10 सीटें। एक जमात ने जीती 5 सीटें और आपने उसको 50 कर दिए, ये तो जस्टिफाइड नहीं है। 17 भाई 2 अक्सरियत आपने दे दी। अब उससे मुझे उस शख्सियत ने बताया, बलूचिस्तान की उस शख्सियत ने, उन्होंने कहा कि इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर ये हो रहा है कि वो कुव्वतें, और ये अख्तर मेंगल साहब ने भी कहा, आपने सुना उनको, अख्तर मेंगल साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि हम लोग जो आइन पे एतमाद रखते थे, जो आइन की बात करते थे, जो वफाक की बात करते थे, जो वोट की बात करते थे, वो कुव्वतें तो खत्म हो गई बलूचिस्तान में। अब खत्म कैसे हो गई कि वो जो दहशतगर्द है वहां पे, वो कहते हैं कि ये जो कहते हैं कि हम वोट के जरिए तब्दीली लाएंगे, वोट यहाँ गिने नहीं जाते। 8 फरवरी 2024 को आपने देख लिया, आइन की बात करते हैं, आइन यहाँ पे एग्जिस्ट कहाँ पे करता है। मैं इस बात पे कन्विंस हूँ कि ये हुकूमत, मैं बहुत बड़ी बात कर रहा हूँ, मैं इस बात पे कन्विंस हूँ आप कि ये हुकूमत पाकिस्तान को तोड़ने के एजेंडे पे काम कर रही है। मैं इस बात पे दोबारा कह रहा हूँ, तीसरी बार कह रहा हूँ, मैं इस बात पे अब कन्विंस हूँ कि ये हुकूमत पाकिस्तान को तोड़ने के एजेंडे के ऊपर काम कर रही है। इनसे जो भी ये काम करवा रहा है वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है।
ایسی چیزیں اس حکومت سے کروائی گئی ہیں. 26 آئینی ترمیم کے تحت کیا ہوا ہے؟ ساری عدالتیں قاضی فائزوں سے بھر دی گئی ہیں. قاضی فائزوں سے بھر دی گئی. اس سے ہوا کیا ہے؟ پاکستان کے اندر نفرت پیدا ہوئی ہے, پاکستان کے اداروں کے خلاف نفرت پیدا ہوئی ہے, لوگ قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں, قتل و غارت گری بڑھ گئی ہے, لوگ عدالتوں کے اندر اپنے جن سے ان کی دشمنی ان کو قتل کر رہے ہیں, جن کو اپنا قاتل سمجھتے ہیں ان کو عدالتوں کے اندر قتل کر رہے ہیں, عدالتوں کے باہر قتل کر رہے ہیں, قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں. اس سے نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ملک کا نقصان ہو رہا ہے, ملک کمزور ہو رہا ہے, لوگوں کا پوری آپ کی جوڈیشری سے اعتماد اٹھ گیا ہے. اس سے نقصان کس کا ہوا ہے؟ پاکستان کا. پھر آپ دیکھیں کہ یہ اب جو کرنے جا رہے ہیں, ایک سینسٹیو علاقہ کے پی کے کے اندر جتنی قتل و غارت گری ہے, جتنی دہشت گردی ہے, وہ وفاق کی پالیسیز کی وجہ سے ہے. کے پی کے تو نہیں فیصلہ کرتا کہ افغانستان کے ساتھ پالیسی کیا ہونی چاہیے. یہ فیصلہ کے پی کے کا تو نہیں تھا کہ آپ نے امریکہ کے لیے اور کبھی کسی اور کے لیے کرائے کا قاتل بن کے اور آپ نے افغانستان کے اندر کبھی جہاد کرنا ہے تو کبھی آپ نے فساد کرنا ہے. یہ فیصلہ کے پی کے لوگوں کا تو نہیں تھا, یہ تو یہاں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا فیصلہ تھا. اور آج بھی افغانستان کی پالیسی ڈیسائیڈ یہاں بیٹھے ہوئے لوگ کرتے ہیں. علی امین گنڈا پور تو بار بار کہہ رہا ہے کہ مجھے اجازت ہو, میں بات کرتا ہوں افغانستان سے, کیونکہ افغانستان کے ساتھ جو آپ کے معاملات خراب ہیں اس کی وجہ اس کا نقصان جو ہے وہ کے پی کے اٹھاتا ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھیں افغانستان کے اگر اندر سے دہشت گرد آتے ہیں تو اس کے آپ بھی خلاف ہیں, میں بھی خلاف ہوں, ہر پاکستانی خلاف ہے. لیکن اگر آپ اس چکر میں ہوں گے کہ آپ امریکہ کے ہاتھوں کرائے کے قاتل بن کے اور افغانستان کے اندر کچھ کریں گے تو یہ تو جسٹیفائڈ نہیں ہے. پھر اس کا بیکلیش پاکستان بھگتے گا. امریکہ سے آپ تو لے لیں گے ڈالر, آپ لے لیں گے پیسہ, وہ پیسہ آئے گا ایک بار پاکستان, پھر پاکستان سے منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر چلا جائے گا. کسی جزیرے میں کسی کے گھر بن جائیں گے, کسی کے لندن میں ایون فیلڈ میں فلیٹس بن جائیں گے, کسی کا سر محل بن جائے گا, کسی کے سوئٹزرلینڈ میں پیسے چلے جائیں گے, کسی کے یو اے میں پیسے چلے جائیں گے. بھگتے گا کون؟ پاکستان. بھگتے گا کون؟ پاکستان کے لوگ. اور سب سے زیادہ کون بھگتے گا؟ کے پی کے لوگ. اب آپ کر کیا رہے ہیں؟ دو چیزیں. آپ نے پہلے بھی دہشت گردی کے خلاف جو جنگ لڑی کے پی کے میں, ہم جب عمران ریاض خان صاحب ادھر کے پی کے میں تھے سوات میں, تو ہم گئے اور شیریں زادہ بھائی کے ساتھ, آپ کو پتہ ہے وہ وہاں کے جرنلسٹ ہیں, بڑے زبردست اور بڑا ان کا کام ہے وہاں پہ. انہوں نے جو ہمیں بتایا دہشت گردی کے خلاف جو جنگ آپ اس وقت جیتے وہ آپ کے پی کے مقامی لوگوں کی مدد سے جیتے, وہ آپ مقامی لوگوں کی مدد سے جیتے. اب آپ اس کے بعد جو آپ کی پالیسیز رہی ہیں, لوگ آپ کی پالیسیز اتفاق نہیں کرتے, لوگ آپ کی پالیسیز کو ان علاقوں کی تباہی کا سبب سمجھتے ہیں, لوگ آپ پہ اعتماد نہیں کرتے. لوگ کہتے ہیں کہ آپ امریکہ سے ڈالر لینے کے لیے نہیں جنگ چھیڑنے جا رہے ہیں. لوگوں کو آپ پہ اعتماد ہی نہیں ہے جب مقامی لوگ ہی آپ کے ساتھ نہیں ہیں. مجھے ایک شخصیت نے بتایا, بلوچستان کی ایک شخصیت نے, انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں فارم 47 کی حکومتیں لانے کی وجہ سے, اور اس وقت کہتے ہیں کہ آج تک جتنی بھی فارم 47 کی حکومتیں لائی گئی ہیں اس سے بدترین حکومت نہیں لائی گئی, جس کا وزیر اعلیٰ اپنی سیٹ ہار گیا, بالکل ویسے جیسے پنجاب میں ہار گئے, ایک بھی ممبر منتخب نہیں ہے. بھائی آپ 19-20 کر سکتے ہیں, آپ 18-20 کر سکتے ہیں, آپ 2-20 نہیں کر سکتے نا. ٹھیک ہے, ایک جماعت 40 سیٹیں جیت رہی تھی, آپ نے اس کو 45 جتوا دی, 5 سیٹیں. آپ نے 50 جتوا دی, 10 سیٹیں. ایک جماعت نے جیتی 5 سیٹیں اور آپ نے اس کو 50 کر دی ہیں, یہ تو جسٹیفائی نہیں ہے. 17 بھائی 2 تھا, اکثریت آپ نے دے دی. اب اس سے مجھے اس شخصیت نے بتایا, بلوچستان کی اس شخصیت نے, انہوں نے کہا کہ اس وقت بلوچستان کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ وہ قوتیں, اور یہ اختر مینگل صاحب نے بھی کہا, آپ نے سنا ان کو, اختر مینگل صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ ہم لوگ جو آئین پہ اعتماد رکھتے تھے, جو آئین کی بات کرتے تھے, جو وفاق کی بات کرتے تھے, جو ووٹ کی بات کرتے تھے, وہ قوتیں تو ختم ہو گئی بلوچستان میں. اب ختم کیسے ہو گئی کہ وہ جو دہشت گرد ہیں وہاں پہ, وہ کہتے ہیں کہ یہ جو کہتے ہیں کہ ہم ووٹ کے ذریعے تبدیلی لائیں گے, ووٹ یہاں گنے نہیں جاتے. 8 فروری 2024 کو آپ نے دیکھ لیا, آئین کی بات کرتے ہیں, آئین یہاں پہ ایگزسٹ کہاں پہ کرتا ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.